क्या मोहब्बत वाकया ही सब कुछ बदल सकती है? क्या दुनिया की सबसे बड़ी जो ताकत है वो मोहब्बत है? और खुदा की क्या ये खास है? आज की बाइबल स्टडी क्लास में हम सीखेंगे वो मोहब्बत जो जिंदगी बदल देती है। पास मंजर दुनिया में हर कोई मोहब्बत चाहता है, लेकिन हकीकी मोहब्बत कहां से आती है? पहला यूहन्ना उसका बाब नंबर 4 उसकी 8वीं आयत में, जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। असल मोहब्बत खुदा से आती है। अब देखें यहां पर जो हमें बताया जा रहा है, असल मोहब्बत खुदा से आती है। मेरे अजीजों, खुदा मोहब्बत है और मोहब्बत कहां से आ रही है? खुदा से आ रही है। सो आज की बाइबल स्टडी का पहला नुक्ता जो है, मोहब्बत क्या है। सबसे पहली बात, हम सबको इस बात का पता होना चाहिए कि ये मोहब्बत है क्या। जब मुकद्दस पौलुस रसूल का खात कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा है, मोहब्बत साबर है और मेहरबान, मोहब्बत हसद नहीं करती, नाजेबा काम नहीं करती, मोहब्बत शेही नहीं मारती और फूलती नहीं, ना ज़ेबा काम नहीं करती, अपनी बेहतरी नहीं चाहती, झुंझलाती नहीं, बदगुमानी नहीं करती। अब देखें यहाँ पर सबर, मेहरबानी, मुआफी, मोहब्बत इक्वल टू अमल। हम देखते हैं कि यहाँ पर मुकद्दस पौलुस रसूल ने मोहब्बत को इकरार दिया कि मोहब्बत जो है वो ये नहीं चाहती और ये कुछ करती है। और फिर हम देखते हैं दूसरा नुक्ता, खुदा की मोहब्बत। पहली बात हमने देखी मोहब्बत क्या है, तो दूसरी बात, दूसरा नुक्ता, खुदा की मोहब्बत। जब यूहन्ना की अंजील 3 बाब की 16वीं आयत को पढ़ते हैं तो वहां पे हमें मिलता है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। सबसे बड़ी मोहब्बत जो है वो कुर्बानी है, क्योंकि हम देख सकते हैं खुदा की मोहब्बत जो खुदा ने दुनिया से की वो क्या थी। खुदा ने अपने इकलौते बेटे यीशु को इस दुनिया में भेजा और वो दुनिया के लिए कुर्बान हुआ। ये मोहब्बत है, ये खुदा की मोहब्बत है कि खुदा ने अपने बेटे के वसीला से इस पूरी दुनिया को बचा लिया, ताकि आज जो कोई भी यीशु मसीह पर ईमान रखता है, मेरा ये मानना है, कलाम मुकद्दस का ये कहना है, वो हलाक नहीं होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा। तो तीसरा नुक्ता आज की बाइबल स्टडी का कि यीशु मसीह की तालीम क्या है। पहला नुक्ता मोहब्बत क्या है, दूसरा नुक्ता खुदा की मोहब्बत, और तीसरा नुक्ता यीशु मसीह की तालीम। जब मत्ती की अंजील पढ़ते हैं 22वें बाब की 37वीं 38वीं 39वीं आयत, तो वहां पे लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म है यही है, और दूसरा इसकी मानन के अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। यानी यीशु मसीह ने इस बात को रिपीट किया, बताया कि पहली बात खुदा से मोहब्बत करो, दूसरी बात अपने पड़ोसी से मोहब्बत करो। खुदा से मोहब्बत और फिर लोगों से मोहब्बत, यानी यही यीशु मसीह की तालीम है। और फिर ये तालीम हमें बताती है कि हमें एक दूसरे से मोहब्बत रखनी है, बरादराना मोहब्बत रखनी है। और चौथा नुक्ता आज की बाइबल स्टडी का, दुश्मन से मोहब्बत। अब देखें ये बड़ा मुश्किल पॉइंट है कि हम दुश्मनों से कैसे मोहब्बत रख सकते हैं, जबकि यीशु मसीह की ये तालीम है। मत्ती की अंजील 5वें बाब की 44वीं आयत में लिखा है कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। मेरा ये मानना है कि हम इंसान होते हुए ईगो का शिकार हैं। हम इनापरस्ती पसंद करते हैं। अपने दुश्मनों, अपने पड़ोसियों, मुखालफों को माफ करना तो हमें आता ही नहीं, लेकिन यीशु मसीह की तालीम ये है कि आपने अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखनी है, अपने सताने वालों के लिए दुआ करनी है, अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो।
یہ میرے اور آپ کے آقا یسوع المسیح کا حکم ہے کہ بھئی اپنے دشمنوں سے محبت رکھو. سب سے مشکل مگر طاقتور عمل ہے. یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے. یہ ہے مشکل لیکن ایک طاقتور عمل ہے. جب آپ اپنے دشمنوں کے لیے دعا کرتے ہیں، دشمنوں سے محبت کرتے ہیں، تو یہ ایک میٹھے زہر کی طرح کام کرتا ہے. وہ شرمندہ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار یہ بندہ بڑا ٹھیک ہے. یعنی خدا کی محبت آپ میں دکھے گی اور وہ لوگوں پر ظاہر ہوگی. اور آج کی بائبل اسٹڈی کا 5واں نقطہ محبت کیوں ضروری ہے. جب کرنتھس کی کلیسیا کے نام مقدس پالوس رسول نے خط لکھا تو اس نے کہا اور اگر مجھے نبوت ملے اور میں سب بھیدوں اور کل علم سے واقفیت ہو اور میرا ایمان یہاں تک کامل ہو کہ پہاڑ کو ہٹا دوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کچھ بھی نہیں. مقدس پالوس رسول نے اس بات کو عیاں کیا کہ بندے کے پاس پوری دنیا کا علم بھی ہو جائے، یہاں تک ایمان کامل بھی ہو جائے کہ وہ پہاڑوں کو ہٹا دے، اگر اس میں محبت نہیں تو وہ کچھ بھی نہیں. کیونکہ اس نے کہا اگر محبت نہ ہو تو میں کچھ بھی نہیں. محبت ہی سب کچھ ہے. محبت کے ذریعے ہی آپ لوگوں کو جیت سکتے ہیں، آپ لوگوں میں کام کر سکتے ہیں. اور چھٹا نقطہ آج کی بائبل اسٹڈی کا ہماری زندگی میں اطلاق کیا ہے. پہلی بات، دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے، معاف کرے، محبت دکھائیں. محبت عمل میں ہے، یہ لفظوں میں نہیں، عمل میں ہے. عمل کر کے دکھائیں جیسے خدا باپ کے بیٹے یسوع نے عمل کر کے دکھایا کہ اپنے آپ کو قربان کر دیا میرے اور آپ کی خاطر. اور 7واں نقطہ، اگر میں محبت نہ رکھوں تو کیا ہوگا. پہلی بات، رشتے ٹوٹ جائیں گے. دوسری بات، دل سخت ہو جائیں گے. کیونکہ پہلا یوحنا اس کے باب نمبر 4 اور اس کی 20ویں آیت میں لکھا ہے اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت کرتا ہوں اور اپنے بھائی سے دعوت رکھے تو وہ جھوٹا ہے. کیونکہ جو کوئی اپنے بھائی سے جس اس نے دیکھا محبت نہیں رکھتا تو وہ خدا سے کیسے محبت رکھ سکتا ہے. دیکھیں یہاں پر جو بتایا جا رہا ہے کہ اگر ہم محبت نہیں رکھتے اپنے بھائیوں سے، بہنوں سے، پڑوسیوں سے، رشتہ داروں سے، تو یہ خدا کی محبت نہیں ہے. کیونکہ جو کوئی اپنے بھائی سے محبت نہیں رکھتا وہ بھلا خدا سے کیسے رکھ سکتا ہے، کیونکہ خدا محبت ہے. تو جو آج اس بائبل اسٹڈی سے ہم نتیجہ اخذ کرتے ہیں وہ یہ ہے محبت خدا کی پہچان ہے. خدا محبت ہے. دوسری بات، محبت قربانی مانگتی ہے، سچی محبت دیتی ہے. اور تیسری بات، محبت سب کچھ بدل دیتی ہے، دل، رشتے اور زندگیاں. اور چوتھی بات، محبت نفرت کو ختم کرتی ہے. محبت سے نفرت ختم ہو جاتی ہے. یہ فیصلہ میرا اور آپ کا ہے. کیا آپ حقیقی محبت کو اپنی زندگی میں لائیں گے؟ کیا آپ دوسروں سے محبت کرنے کے لیے تیار ہیں؟ اگر نہیں تو آج میرے ساتھ یہ خدا باپ سے دعا کیجئے اور کہیں اے خدا باپ مجھے سچی محبت سکھا، میرے دل کو نرم کر اور مجھے دوسروں سے محبت کرنے والا بنا دے. یسوع مسیح کے نام سے آمین. محبت وہ ایک طاقت ہے جو دنیا کو بدل سکتی ہے. یقیناً آپ نے برکت پائی ہے. ویڈیو کو لائک کریں، نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کو اس بائبل اسٹڈی سے برکت مل سکے. خدا مجھے اور آپ کو بڑی برکت دے. آمین سم آمین.